सरकार के सेहत सहूलियात के बड़े बड़े दावे, अमली मैदान में मयार अलग, फंड्स न मिलने पर बड़ा मंसूबा लटक गया। फैसलाबाद के माली बजट 2024-25 में मंजूर इलाज का इकलौता मंसूबा हुकूमती तवज्जो का मुंतजिर। समुद्री में ट्रॉमा सेंटर का मंसूबा 2021-22 में शुरू हुआ। 20 बेड के मंसूबे को रवां साल 5 माह बाद भी फूटी कोड़ी न मिली। महकमा सेहत को 67 मिलियन फंड्स दरकार, हुकूमत को लिखे खतूत भी किसी काम न आए। फैसलाबाद में शुगर के मरीजों से मुतल्लिक अच्छी खबर आ गई। अलाइड हस्पताल 1 इंतजामिया ने 2 साल बाद ओपीडी में इंसुलिन की फराहमी शुरू कर दी। एमएस डॉक्टर फहीम यूसुफ का कहना है कि हुकूमत से इंसुलिन मिल गई, रोजाना 300 मरीजों को फराहम कर रहे हैं। फेस्को का सरकारी और प्राइवेट अस्पतालों और डिस्पेंसरीज को रिलीफ, बिजली बिलों की अदम अदायगी पर कनेक्शन नहीं कटेंगे। फेस्को हेडक्वार्टर ने हुक्म जारी कर दिया, अस्पताल इंतजामिया इकसाथ की सूरत में बिल अदा कर सकेंगे। फैसलाबाद में जिले महकमों की नाकस हिकमत अमली, रोड हादसात में इजाफा, बड़ी शाहराहों पर हैवी ट्रैफिक की आमदोरफ्त, अवामी सड़कें तबाह होने लगी, इदारों की हिकमत अमली फ्लॉप। किनाल रोड पर जनवरी से अब तक 1300 से जायद रोड ट्रैफिक हादसात। अब्दुल्लापुर फ्लाईओवर पर हादसात के खिलाफ अवामी शिकायत पर मुतसिब पंजाब का नोटिस, एफडीए सिटी ट्रैफिक पुलिस से जवाब तलब। फैसलाबाद चिन्योट 24 किलोमीटर सिंगल रोड को दोरोया करने का मंसूबा, एक साइड का अर्थ वर्क मुकम्मल, दूसरी साइड को उखाड़ने का काम तेजी से जारी। मंसूबे पर 7.5 अरब रुपए लागत आएगी। फैसलाबाद चिन्योट का सफर मिनटों में तय होगा। महंगे चिकन की बोटी आम आदमी की रोटी का नवाला बनने लगी। चिकन 15 रुपए किलो मजीद सस्ता, कीमत 461 से 446 रुपए किलो पर आ गई। आलू 8, टमाटर 10, अदरक चाइना 15 और घिया कद्दू की कीमत में 35 रुपए किलो तक कमी। शहरियों की महंगाई की दुहाई, इंतजामिया के लिए सरकारी निर्खों पर अमल दरामद यकीनी बनाना भी चैलेंज बन गया। तांदियावाला में वजीर आला पंजाब का लाइव स्टॉक कार्ड प्रोग्राम, तहसील भर के वेटरनरी अस्पतालों में कायम डेस्कों पर फार्मर्स को आगाही दी गई। आगाही के बाद फार्मर्स की कसीर तादाद लाइव स्टॉक कार्ड अप्लाई कर लगी। और तालीम दोस्त फोरम के जरिए तमाम सेंट्रल स्कूल फैसलाबाद में साइंस मेला, तलबा ने स्मोक की रोकथाम, सोलर सिस्टम, वाटर फिल्ट्रेशन प्रोजेक्ट समेत साइंस के मुख्तलिफ मॉडल्स बनाकर पेश कर दिए। सेक्रेटरी तालीमी बोर्ड डॉक्टर हबीबुर रहमान, बानी तालीम दोस्त फोरम शेख सलमान खालिद और दीगर स्कूल सरबराहान का विजिट, तलबा और स्कूल्स में तारीफी सर्टिफिकेट और शील्ड भी तकसीम। चिन्योट में माफिया शहरियों को फाकाकुशी पर मजबूर करने लगा। कुकिंग ऑयल की कीमतों में 100 रुपए का बड़ा इजाफा, 400 में मिलने वाला कुकिंग ऑयल 500 रुपए लीटर तक पहुंच गया। आवाम भी फट पड़ी, बोले 2 वक्त का खाना मुश्किल हो गया है, ऑयल की कीमतों में कमी करवाई जाए। डीलर्स कहते हैं आलमी मंडी में कीमत बढ़ने से ऑयल महंगा हुआ। झंग के यूटिलिटी स्टोर्स भी माफिया के नक्शे कदम पर चल पड़े। बढ़ती कीमतें देखकर घी और कुकिंग ऑयल गायब कर दिया। शहरी चक्कर लगाने पर मजबूर, कहते हैं सहूलत के लिए बनाए गए यूटिलिटी स्टोर्स अजियत दे रहे हैं, हुकूमत एक्शन ले। महंगाई की चक्की में पिसी अवाम के लिए एक और इम्तिहान, हुकूमत ने एक बार फिर पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों को आग लगाने की ठान ली। कीमतों में 3 रुपए लीटर तक इजाफे की तजवीज, रद्दोबदल का फैसला 30 नवंबर को होगा। चिन्योट के सूबाई हल्का पीपी 96 में 30 करोड़ रुपए की लागत से 21 स्कीमों पर काम शुरू, 15 करोड़ रुपए के फंड्स फौरी जारी। मुतअद्दिद देहातों को मिलाने वाली झोंक भकड़ी सड़क पर भी काम का आगाज। चिन्योट में स्कूल ब्यूटिफिकेशन प्रोजेक्ट का चौथा फेज 1 करोड़ 12 लाख की लागत से 30 स्कूलों की मुरम्मत की जाएगी। फर्नीचर, व्हाइट वॉश, सफाई और दीगर जरूरियात पूरी की जाएंगी। 15 हाई स्कूलों में टाइल्स, मिनी वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट लगाए जाएंगे।
فنڈز کی عدم دستیابی، فیصل آباد میں 8 شوگر مل سے ملکہ سڑکوں کی بحالی کے کام لٹک گئے۔ فیصل آباد میں 8 شوگر ملز مالکان نے 65 کروڑ دیے۔ 8 مل سے ملکہ سڑکوں کے لیے بقیہ 63 کروڑ کے فنڈز آن لائن ہونا باقی۔ ڈپٹی ڈائریکٹر ڈیولپمنٹ کی کین کمشنر پنجاب سے فنڈز آن لائن کروانے کی استدعا۔ ٹوبہ ٹیکسنگ کے ڈسٹرکٹ ہسپتال کے ENT وارڈ میں علاج برائے نام۔ وارڈ میں آنکھ، ناک، گلے کی سیمپلنگ کے لیے سویب ٹیسٹ تک موجود نہیں۔ مریض 700 سے 800 روپے کی سٹک مارکیٹ سے خریدنے پر مجبور۔ سیمپلنگ کے بعد ٹیسٹ بھی پرائیویٹ لیبارٹری سے کروائے جاتے ہیں، مریضوں کی دہائی۔ کمشنر فیصل آباد سلوت سعید کا ٹوبہ ٹیکسنگ DHQ ہسپتال کا دورہ، مختلف وارڈز کا معائنہ کیا۔ مریضوں نے شکایات کے انبار لگا دیے۔ سلوت سعید کا انتظامات پر عدم اطمینان، برہمی کا اظہار۔ کمشنر سلوت سعید نے گورنمنٹ ہائر سیکنڈری اسپیشل ایجوکیشن اسکول کا بھی وزٹ کیا۔ کلاس رومز، کمپیوٹر لیب، صفائی ستھرائی اور دیگر انتظامات کا بھی معائنہ کیا۔ ہلال احمر ہسپتال فیصل آباد میں طبی سہولیات کی فراہمی کی اسکیم، ڈائلیسس سینٹر کی تعمیر پر 14 کروڑ 51 لاکھ لاگت آئے گی۔ سیکرٹری ریڈ کریسنٹ نے ٹینڈر طلب کر لیے۔ 3 دسمبر کو ٹینڈر اوپن ہوں گے۔ کنٹریکٹر 3 ماہ میں کام مکمل کرنے کا پابند ہوگا۔ محکمہ تعلیم میں الٹی گنگا بہنے لگی۔ جھنگ کے اسکولوں میں آرٹس کی سیٹوں پر سائنس اور سائنس کی سیٹوں پر آرٹس کے اساتذہ تعینات۔ مانیٹرنگ ڈپارٹمنٹ نے اساتذہ کی غلط تعیناتیوں کی نشاندہی کر دی۔ بنگلہ نولوالا، بستی غازی شاہ اور چمراوالا کی طلبہ متاثر۔ فیصل آباد میں کھلے پیٹرول کی خرید و فروخت نے شہریوں کی زندگیاں خطرے میں ڈال دیں۔ جگہ جگہ غیر قانونی پیٹرول اڈے بڑے حادثات کا سبب بن سکتے ہیں۔ انتظامیہ کارروائی کرنے کے بجائے خاموش تماشائی بن گئی۔ ٹوبہ ٹیکسنگ میں محکمہ ریلوے نے مسافروں کی زندگیاں مشکل میں ڈال دیں۔ ریلوے اسٹیشن پر لائٹس نہ ہونے کی وجہ سے رات کے اندھیرے میں بوگیوں سے مسافروں کے لیے اترنا اور سوار ہونا مشکل ہو گیا۔ مسافر گر کر زخمی ہونے لگے۔ فیصل آباد پیپلز کالونی نمبر 1 کی اسٹریٹ لائٹس عرصہ دراز سے خراب۔ حادثات سمیت چوری ڈکیتی کی وارداتوں میں اضافہ ہونے لگا۔ شہریوں کو سفر کرنے میں مشکلات کا سامنا پیش۔ فرینڈز آف پولیس سلسلہ میں GC یونیورسٹی کے طلباء کا خدمت مرکز کا دورہ۔ انچارج تحفظ مرکز مدیحہ ارشاد نے فرینڈز آف پولیس کو خوش آمدید کہا۔ انچارج خدمت مرکز سرمد علی نے طلباء کو پولیس ویژن اور یادگار شہداء کا بھی وزٹ کروایا۔ انچارج کا کہنا تھا فرینڈز آف پولیس کو وزٹ کروانے کا مقصد پولیس کے حقیقی امیج کو اجاگر کرنا ہے۔ فیصل آباد انجمن تاجران ریک سٹی کی چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری میں میٹنگ، نو منتخب صدر اور عہدیداران کی شرکت۔ استعمال شدہ کمپیوٹرز پر ڈیوٹی ٹیکس کے ایجنڈے پر گفتگو۔ یان مرچنٹس ایسوسی ایشن کی نو منتخب باڈی کو مبارکباد دیں۔ چیئرمین کونسل آف لوم اونرز ایسوسی ایشن وحید رامے کی پائمہ آفس آمد۔ نو منتخب پائمہ عہدیداران کو مبارکباد دی، نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ اور فیصل آباد میں سردی بڑھنے لگی، درجہ حرارت 12 ڈگری پر آ گیا۔ سورج کی کرنیں بھی مدھم ہو گئی۔ جھنگ اور ٹوبہ ٹیکسنگ مطلع جزوی طور پر ابرآلود۔ محکمہ موسمیات نے آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران ٹوبہ ٹیکسنگ میں ممکنہ بارش کی نوید بھی سنا دی۔ چنیوٹ کا مطلع صاف، سورج کی حسین کرنیں نمودار، موسم خوشگوار ہو گیا۔